सामईन कराम अस्सलामु अलैकुम। गुज़िश्ता साल मशहूर नवा खान फरहान अली के नौहे मनम हज़रत अब्बास की शोहरत के साथ ही मुख्तलिफ हल्कों में तनकीदी मौज़ूआत गर्दिश करने लगे, जैसा कि आज़ादारी के आदाब क्या हैं, आज़ादारी की हदूद क्या हैं, अलम, ताज़िया, जुलचना, जलूस, जनाजे और दूसरी शबीहात की शरई दलील क्या है। मैंने चाहा कि मैं इस पर एक मुकम्मल बात कहूँ, ऐसा तज़िया पेश करूँ जो ना सिर्फ फरहान अली के नोहे की वजाहत करेगा बल्कि आज़ादारी का तसव्वुर भी पेश कर देगा। ये बात काबिल अफसोस है कि साल हा साल आज़ादारी करते बाल सफ़ेद करने वाले अक्सर हजरात आज़ादारी के मकसद व मफ़हूम और उसकी तफसीलात पर कभी गौर करने की जहमत नहीं करते। कभी ये ना हुआ कि अकेले बैठकर तमाम रसूमात को तवज्जो से देखें और बिखरे हुए दानों को किसी तस्बीह में परो कर देखें कि ये डेकोरम आखिर है क्या, यानी आज़ादारी क्या है और क्या होनी चाहिए और इसका जवाज़ शरीयत से कैसे तलाश किया जाए। क्या हर रस्म को तारीख़ व हदीस से साबित करना लाजिम है या उसका शरीयत में एक बुनियादी असूल है जिसके बाद किसी नई दलील की ज़रूरत बाकी ही नहीं रहती। आइए तो फिर शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें यह जानने की ज़रूरत है कि आज़ादारी एक सानवी हैसियत की चीज़ है, ये असले मौजू नहीं है। आज़ादारी के हम पल्ला है जश्न, और जश्न व आज़ादारी यानी खुशी व गम, यानी ताली व मातम, यानी तबस्सुम और चश्मे पुरनम, सब ही सानवी और ज़ैली कैफियात और अमल हैं। ये दोनों चीज़ें इजहार जज्बात हैं और ये दोनों अक़साम जिस जज्बे का इजहार है वो है मोहब्बत, और मोहब्बत का जज्बा जब तक ना होगा ये दोनों इजहार बेकार और अबस होंगे या फिर ज़हूर ही नहीं पा सकते। अब मोहब्बत का जज्बा खुद ज़ैली शाख है, यानी ये भी सानवी हैसियत रखती है मारिफत और इल्म के आगे। यानी आपको किसी से तब तक मोहब्बत नहीं होगी जब तक आप उस शख्स को जान ना लें, उसके मकाम व मर्तबा व कमाल के आलिम ना हो जाएं। लिहाजा सादा अल्फाज में आप किसी भी शख्स के पहले आलिम होते हैं, उसके आरिफ होते हैं, उसकी शख्सियत की तफसीलात से वाकिफ़ होते हैं, उसमें कमालात पाते हैं, तो फिर उससे मोहब्बत हो जाती है। और जब मोहब्बत हो जाती है तो दूसरे मरहले में आप उसका इजहार करते हैं, यानी दो तरह के इजहार, या तो आप तालिब क़ुर्बत या फिर खाइफ फ़ुरक़त हैं, यानी मोहब्बत करने वाले को महबूब की जुदाई से डर लगता है और क़ुर्बत की प्यास रहती है। लिहाजा आप समझ सकते हैं कि वो तमाम तर मरहले और जुज़ियात और कैफियात जिससे वस्ल और क़ुर्बत का ताल्लुक़ है वो चाहने वाले को मुस्कुराने, रक़्स करने और तालियां बजाने और जश्न मनाने की तरफ ले जाता है। तो मोहब्बत के इजहार यानी वस्ल की कई शक्लें सामने आती हैं। बिल्कुल इसी तरह जुदाई यानी फ़िराक़ के लम्हे में भी जज्बा मोहब्बत के कई तरह के इजहार होते हैं, जैसा कि गम, आंसू, अफसरदगी, बेचैनी, मातम और आज़ादारी। इस जैसी और भी कई मुमासिल सूरतों से इंसान मोहब्बत के जबरी इजहार पर माइल हो जाता है। दोस्तों, अब तक जो कुछ मैं कह चुका हूँ आपकी अक्सरियत इस सबसे पहले ही वाकिफ़ होगी, मगर मैं यहाँ इसको तमहीद के तौर पर फिर से बयान करना चाहता हूँ ताकि मुझे आगे बात समझाना आसान हो जाए। हमारा मौजू मोहब्बत हुसैन के जबरी इजहार की जिस कैफियत से ताल्लुक़ रखता है उसका नाम आज़ादारी है, जो सोग और गम की ही एक किस्म है। गम महसूस करने, रोने और सोगवार होने के लिए फ़कत और फ़कत मोहब्बत होना ही काफ़ी है। जब किसी से मोहब्बत की जाए और फिर जुदाई हो या महबूब पर कोई तकलीफ़ गुजरी हो तो आपका सोगवार होना फितरी है और इसके लिए किसी भी किस्म के इंतज़ामात और एहतमाम की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं रहती। ना तो एक गमज़दा को अलम निकालने की ज़रूरत होती है और ना ही ताज़िया बरामद करवाने की ख्वाहिश, ना ही सियाह लिबास की, ना ही किसी सबील की, ना ही किसी हल्का व मातम व नोहा खान की, ना ही कमा व जंजीर की। यानी ये तमाम तर रसूमात जो आज़ादारी में राइज हैं, इनमें से किसी भी चीज़ की ज़रूरत बाकी नहीं रहती। जब कोई मोहब्बत में सोगवार है तो वो बराह रास्त इस गम को शिद्दत से महसूस कर सकता है। वो किसी भी चीज़ का मोहताज नहीं रहता कि जिसके ज़रिए उसे रुलाया जाए। लिहाजा यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि फिर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की आज़ादारी के लिए हर साल हम ये सारे एहतमाम क्यों करते आ रहे हैं? ये अलम ताज़िए, ये जनाजे, ये जलूस, ये सब आखिर होता क्यों है? जब तक ये बात नहीं समझी जाएगी तब तक ये नहीं समझा जा सकता कि आज़ादारी की हदूद क्या है, रसूमात की हैसियत क्या है और इनका शरीयत के हदूद के साथ क्या ताल्लुक़ है। मैं अपनी वीडियो में निहायत सादगी से कोशिश करूँगा कि ये बहस मुकम्मल तौर पर दोबारा ना हो, जो हर साल दोबारा से मुख्तलिफ ग्रुप्स पर बार बार इल्मी खुद लज़्ज़ती का माहौल बना कर रखती है।
और कुछ के लिए उलझनें खड़ी करती रहती है, और लोग फिर अहादीस से रसूमात के हक में दलीलें तलाश करते हैं। कुछ दलीलें मिल जाती हैं और कुछ पर तनाज़ा बाकी रहता है, और यूं आवाम हमेशा कंफ्यूज रहती है। मैं एक ऐसी दलील अर्ज करना चाहूँगा जिसके बाद दोबारा आपको कभी रसूमात आज़ादारी के लिए इनफिरादी दलीलें तलाश करने की ज़रूरत नहीं होगी, और ये भी साबित होगा कि ये रसूमात चाहे खुद साख्ता हों मगर फिर भी इबादत और सवाब के ज़ुमरे से बाहर नहीं निकलती, और ना ही ये बिद्दत कहला सकती हैं, क्योंकि आज़ादारी एक मुकम्मल फ़लसफ़ा इस्लाम है। तो चलिए वापस मौजू की तरफ, ताकि समझ सकें कि ये रसूमात क्यों ज़रूरी हैं। सामीन, इंसान में एक सिफत लुत्फ़ है। एक शरीफ सिफत इंसान जब किसी राहत और सुकून को महसूस करता है तो वह सबसे पहले यही चाहता है कि इस राहत और सुकून से दूसरों को भी वाकिफ़ करे। आप जब अच्छा खाना खाते हैं किसी भी अच्छी जगह से, तो आपके दिल में यकीनन आपके प्यारे आते हैं कि ये मैं अपने बच्चों को भी खिलाऊंगा, ये फ़लाँ दोस्त को भी खिलाऊंगा। ये सिफत लुत्फ़ खुद लुत्फ़ अंदोज़ी के बाद आपको सखावत पर माइल करती है, आपको कायल करती है कि इस खुशी को बांट दो। इस कैफियत के हज़ारों और भी पहलू हैं, मगर मैं वो सब यहाँ बयान नहीं कर सकता, ताकि कम वक्त में आज़ादारी इमाम हुसैन का मफ़हूम आप तक पहुँचा सकूँ। बस जैसा कि मैंने कहा, ये लुत्फ़ का जज्बा हमें मजबूर करता है कि लोग हुसैन की मोहब्बत से वाकिफ़ हों और उसके क़ुर्ब व वस्ल की नेमत से आगाह हो जाएं, और हम यही करते आ रहे हैं। जैसा कि मैंने कहा था कि गम या खुशी मोहब्बत का इजहार है, और मोहब्बत हो नहीं सकती जब तक महबूब के बारे में वाक़फ़ियत ना हो, उसकी मारिफत ना हो। लिहाजा शहादत हुसैन से पहले आपको हुसैन का तारुफ बार बार इसी हवाले से मिलता रहा है, और ये मरहला है फ़ज़ाइल सुनाने का, यानी कमालात से वाकिफ़ करने का, जिसके बग़ैर मोहब्बत का जज्बा पैदा नहीं हो सकता था। उसके बाद शहादत इमाम हुसैन का साहनिया पेश आता है। यूँ लगता है कि सारी इंसानियत से शैतानियत ने वो अजीम नेमत छीन ली, और ये मोहब्बत की कहानी हमेशा के लिए ख़त्म हो गई। ना हुसैन रहा, ना उसका मिशन, ना उसके कमालात का कोई मकसद। मगर एक चाहने वाला यहाँ नहीं रुका। हुसैन के उशाक ये जान गए कि ये बारे गरां उनके कांधों पर है। उन्हें फिर से कुछ ऐसा करना है जिससे सहराओ बयाबां में मोहब्बत की दास्तां कत्ल होने से बचाई जा सके। वो मकसद, वो मिशन जारी रहना चाहिए। अगर बात फ़कत सोग और गम की होती तो सोगवार अपने अकेले घर में सोग मनाकर मर जाते, और कभी अगली नस्लों तक ये बात न पहुंचती, और ये मोहब्बत की दास्तान दम तोड़ देती, और इतना अजीम सरमाया इलाही इंसानियत खो देती। वो नस्लें जिनको अभी बाकी आना था, वो जान ही ना सकते कि उन्होंने क्या खो दिया है। बस आज़ादारी और सोग व गम मनाने वाला कमरे में बंद होने के बजाय बाहर निकल आया, और ये एक तहरीक बन गई। और ये वो लफ्ज़ है जो आज़ादारी मनाने वाले हमेशा इग्नोर कर देते हैं। वो आज़ादारी की पहली कैफियत यानी गम तक ही रुक कर सोचते हैं। वो तमाम रसूमात को इसी तनाजुर में देखते रहते हैं, मगर वो ये नहीं जानते कि इस सोग के दरूं एक और तहरीक भी है। ये तहरीक अबलाग की है, जो बल्लिग मा उनज़िला की कुरानी आयत से इस्तिंबात करते हुए चली है। और ये गम व सोग और अबलाग इस कदर जम हो चुके हैं कि एक दूसरे का नेमुल बदल बन चुके हैं। ये एक बड़ी कामयाबी थी। अब मैं अपने मौजू के बहुत करीब हो चुका हूँ। हमें इस अबलाग को समझना है। यहाँ थोड़ी तकनीकी गुफ्तगू करनी है। अबलाग तबलीग क्यों ज़रूरी है? जैसा कि हम जानते हैं कि सोग, मातम, आज़ादारी सानवी हैसियत की चीज़ हैं। असल उसकी मोहब्बत का जज्बा है, और मोहब्बत नामुमकिन है जब तक मारिफत ना हो और महबूब के कमालात का इल्म ना हो। बस पहली ये चीज़ तय पाई कि हमें बराह रास्त लोगों को आज़ादारी की दावत नहीं देनी, बल्कि पहले लोगों को हुसैन की शख्सियत का इल्म देना है, हुसैन की मारिफत करवानी है। ये पहला मरहला है। आप गौर करें, हमारे बुजुर्गों ने मजलिस का ढांचा भी इसी तर्ज पर बनाया है, और इसी तरह आज तक कायम है, जिसमें इब्तिदा सोग व गम से नहीं बल्कि हुसैन की मारिफत और फ़ज़ाइल बयान करने से होती है। और इस मकसद के लिए तमाम तरह के अलूम ज़ेरे बहस आते हैं। लोगों को कुरान समझाया जाता है, लोगों को तौहीद बताई जाती है,
تاکہ محبت حسین کی تمہید باندھی جا سکے۔ خدا کی پیدا کرتا ہے، اسی کے لب کن فکان کی جنبش سے ظاہر ہوئی ہے، اسی کے فرمان خلق و امر سے ہویدا ہے، ہر شے اسی کے ارتباط سے مرتبط ہے، اسی کے انضباط سے منضبط ہے، اسی کے ائتلاف سے مؤتلف ہے، اسی کے انبساط سے منبسط ہے، عرش و کرسی میں اسی کے فضل کا رنگ ہے، صراط و میزان میں اسی کے عدل کا ڈھنگ ہے، برق و رعد میں اسی کا جلوہ و آہنگ ہے، طبقات فلکی پر اسی کا پرتو ہے، طرائق سماوی میں اسی کی رو ہے، شمس و قمر میں اسی کی ذو ہے، ستاروں کے چراغاں میں اسی سے لو ہے۔ رسالت کے مقامات سے واقف کیا جاتا ہے اور پھر دین کے مقاصد بیان کرتے ہوئے اور مشیت ایزدی کی معرفت کرواتے ہوئے ولایت الہیہ سے قریب کر دیا جاتا ہے، اور اب یہ مرحلہ حسین کے تعارف کا ہوتا ہے، اور پھر جیسے ہی یہ علم و معرفت دینے میں کامیابی ہو جاتی ہے تو اس کے فوراً بعد اسلام کے اس عظیم نقصان کا بھی ذکر کرنا لازم ہو جاتا ہے جو کربلا میں ہوا۔ پس تمام مجالس دوسرے مرحلے میں فضائل کے بعد مصائب کی طرف بڑھتی ہیں۔ علم ہوں جہالت کی بیعت نہیں کروں گا۔ دوستو، میرے سامنے کچھ جلے ہوئے خیمے نظر آ رہے ہیں، آپ بھی دیکھ رہے ہوں گے جلے ہوئے خیمے نظر آ رہے ہیں، لیکن ایمان سے بتاؤ کہ کل کیا بات تھی اور آج کیا بات ہے؟ کل خیموں سے آواز آ رہی تھی الاتش الاتش، آج بھی تو پیاس ہے، پیاسے تو آج بھی ہے، مگر کسی بچے کی آواز نہیں آتی، کیونکہ پہلے ناز بردار چچا زندہ تھا، پہلے عباس و اکبر زندہ تھے، اس لیے آوازیں دے رہے تھے، اور آج کوئی نہیں ہے۔ یعنی یہ بات عزادار کو نہیں معلوم کہ اصل مقصود یہ غم اور ماتم نہیں بلکہ یہ ثانوی اور ذیلی چیز ہے۔ اصل مقصود وہی معرفت و محبت ہے، اس متاع الہی کی طرف لوگوں کا رخ موڑنا ہے جس کے تحت وہ سب بھی ولایت الہیہ کے دائرے میں داخل ہو جائیں اور مقصد حسین پورا ہو جائے۔ صفت لطف اپنے دوستوں کے چہرے پہ تبسم دیکھ کر مطمئن ہو سکے۔ پس یہ ضروری ہے کہ غم و سوگ کو سمجھنے کے ساتھ عزاداری کی دوسری جہت یعنی ابلاغ کو بھی سمجھا جائے، ورنہ عزاداری و غم و سوگ کا امکان ہی باقی نہیں رہے گا اگر انسان ان معارف سے واقف نہ ہو سکے جو حسین سے متعلق ہیں۔ اب بات کرتے ہیں کہ کون سی رسومات ابلاغ عزاداری کے لیے ہیں۔ اگر کوئی نئی رسم رکھے یا کوئی پرانی رسم ختم کرے تو کیا اس کو ہر رسم کے لیے شریعت سے دلیل لانی ہوگی، یا کوئی ایک اصول ہے جس سے شریعت ہر رسم کو جائز قرار دیتی ہے؟ اس کے لیے پہلے رسومات کو سمجھنا ضروری ہے۔ تبلیغ یعنی ابلاغ کو اگر آپ اس کی تفصیلات کے ساتھ نہیں سمجھتے تو پھر آپ رسومات کو بھی نہیں سمجھ سکتے۔ ان رسومات کا تعلق عزاداری سے نہیں بلکہ ابلاغ کربلا سے ہے۔ جیسا کہ میں نے پہلے عرض کیا کہ غم منانے اور سوگوار ہونے کے لیے کسی بھی عاشق کو ان میں سے کسی ایک بھی چیز کی ضرورت نہیں۔ اس کی روح زخمی ہے تو اسے کسی رلانے والے کی بھی ضرورت نہیں۔ مرزا غالب کے ایک شعر کو ایک تحریف کے ساتھ یہاں ذکر کرنا ضروری سمجھتا ہوں۔ روئیں گے ہم ہزار بار کوئی ہمیں رلائے کیوں، یعنی اگر مقصد فقط غم میں ہی رہنا ہے تو پھر ہمیں کسی رلانے والے کی ضرورت نہیں۔ لہٰذا یہ بحث ہی بیکار ہے کہ عزاداری کا کون سا ڈیکورم صحیح ہے اور کون سا حدود کراس کر رہا ہے۔ یعنی آپ کا مقصود غم منانا ہے تو پھر رسومات میں سے کچھ بھی باقی نہ رہے گا، لیکن اگر آپ کا مقصد غم کے ساتھ ابلاغ کرنا بھی ہے تو پھر آپ کو ذرائع ابلاغ کے سارے قوانین کو سمجھنا ضروری ہے۔ پھر آپ کو یہ رسومات بھی سمجھ میں آ جائیں گی، بلکہ آپ میں یہ بھی ہمت پیدا ہو جائے گی کہ کون سی نئی رسومات کی ضرورت ہے اور کون سی رسومات ختم کی جا سکتی ہیں، اور آپ کو کبھی ان رسومات کی ابتدا کے لیے حدیث سے باصل ہی دلیل لانے کی ضرورت بھی پیش نہیں آئے گی، نہ ہی سیرت کے ماخذ میں اس رسم کے موجود ہونے کی دلیل چاہیے ہوگی، کیونکہ آپ کو ابلاغ کا حکم قرآنی مل چکا ہے۔ اب یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ ابلاغ کی نوعیت سمجھیں اور پھر رسومات رکھتے جائیں، ایجاد کرتے جائیں، اور رسومات مٹانے کی ضرورت پیش آئے تو بھی مٹاتے ہوئے فکر لاحق نہ ہو کہ ہم کوئی شرعی حکم سے روگردانی کرنے لگے ہیں۔ آئیں پہلے مرحلے میں ابلاغ کو سمجھیں۔ ابلاغ کو آسان لفظ میں میس کمیونیکیشن سے بدلنا مناسب ہوگا۔ ابلاغ کا تعلق کمیونیکیشن سے ہے، اور کمیونیکیشن ایک پورا علم ہے، ایک سمندر ہے جس کے کنارے انسانیت کی عمر تک پھیلے ہوئے ہیں۔ یعنی پہلی تہذیب و تمدن سے آج تک کمیونیکیشن کا علم ایک حقیقت کی طرح موجود ہے۔ اگر آپ نے ابلاغ سمجھ لیا
तो तमाम रसूमात समझ आ जाएंगी और हलाल हराम की ये बहस बहुत आसान हो जाएगी। कम्युनिकेशन में 3 चीज़ें सबसे ज़रूरी हैं जिसके बगैर कम्युनिकेशन हो ही नहीं सकता। पहली चीज़ सेंडर, दूसरी मीडियम और तीसरी रिसीवर। मगर इन 3 लफ्ज़ों से पीछे भी एक चीज़ है जिसे हम मुद्दा कहते हैं। मुद्दा हमेशा आपके माफ़ी और ज़मीर होता है, यानी आपके दिल के अंदर एक ख्याल की शक्ल में मुद्दा रहता है। अब एक कैफियत जो आपके दिल में है वो दूसरे दिल तक पहुंचाने के लिए आपको एक मीडियम की ज़रूरत है, और अगर ये ज़रिया ना हो तो कोई आपके अरसाल करदा मुद्दा को नहीं जान सकता। इसलिए सेंडर को एक मीडियम चाहिए ताकि वो रिसीवर तक पहुंच सके। आपका मुद्दा हुसैन है, आपका रिसीवर अवामुन नास है, और आपके पास मीडियम एक नहीं हज़ारों हैं। लिहाजा जब कुरान की आयत के तहत आप अबलाग करेंगे तो फिर अबलाग के लिए आपको वो तमाम मीडियम इस्तेमाल करने का इख्तियार है जो अबलाग के लिए इस्तेमाल होते हैं। बस शर्त यह है कि कोई हराम ज़रिया ना हो, और ये इसलिए ताकि आपके माफ़ी व ज़मीर में जो पैगाम है वो लोगों तक सिर्फ पहुँचे नहीं बल्कि मुअस्सर तरीके से पहुँचे। और इस बात को याद रखें कि यही वो हदूद कायम कर देगा जिससे आप जान सकते हैं कि हमें रसूमात में क्या करना चाहिए और क्या नहीं। आपका मुद्दा वो पैगाम और मकसूद ही हदूद कायम कर देता है। यही असलुल असूल है। मैं कोशिश करूंगा कि दरमियानी राह आपको समझाऊं और वो असूल बता दूं जिसके बाद आप खुद हर रस्म के जायज़ और नाजायज़ होने को खुद समझ सकेंगे। इसके लिए हमें यह समझना है कि अबलाग यानी कम्युनिकेशन में 2 अक़साम हैं, वर्बल कम्युनिकेशन और नॉन वर्बल कम्युनिकेशन। पहली किस्म यानी वर्बल कम्युनिकेशन में हर वो चीज़ आती है जो अल्फाज की सूरत में पेश की जाती है, जैसा कि गुफ्तगू, मुबाहिसा, मुनाजरा, मुजादला, तकरीर, तराना, कसीदा, नौहा, मरसिया, शायरी, नसर निगारी वगैरह वगैरह। दूसरी किस्म जिसे नॉन वर्बल कम्युनिकेशन कहते हैं, ये इजहार का वो तरीका है जिसमें आपको अल्फाज इस्तेमाल नहीं करने होते, बल्कि इस खूबसूरत किस्म में इशारे, हरकत, सकनात, अलामत होती हैं। जैसे एक गूंगा शख्स भी अपने मुद्दा को बयान कर लेता है और अल्फाज का चुनाव नहीं करता, वो इशारों से बात समझा लेता है। हत्ता कि हम नातिक और गोया इंसान भी कम्युनिकेशन के लिए नॉन वर्बल कम्युनिकेशन के मेथड्स को हमेशा इस्तेमाल करते हैं, और इसकी एक ख़ास वजह है जो आगे जाके जिक्र करूँगा। अगर आप तवज्जो फरमाएं, आपको जो कुछ भी रसूमात आज़ादारी में नज़र आ रहा है उसमें दोनों तरह के तरीक़ाकार को इस्तेमाल किया गया है। आपको तकरीर, खिताबत, सुर, मौसीकी, लहन, शायरी, नसर सब कुछ मिलेगा। यानी हमारे बुजुर्ग अज़ादारों ने हर एक किस्म को इस्तेमाल किया और मासिस तक वर्बली मुद्दा को पहुंचाया। फिर बारी आती है नॉन वर्बल कम्युनिकेशन की, तो आप फिर तवज्जो फरमाएं, तमाम तर रसूमात में ये हर जगह इस्तेमाल हो रहा है। मैं आपकी तवज्जो इनकी तरफ मबजूल करवाता हूँ। फ़र्ज़ करें आप अपने मुंह से एक लफ्ज़ कह रहे हैं, हुसैन। एक लफ्ज़ हुसैन कहने से आपके इजहार का वज़न इस कदर नहीं होगा, लेकिन आप इसी लफ्ज़ को कहते हुए चेहरे के एक्सप्रेशन बदल दें और कहते हुए फ़कत आंखें बंद करके किसी के सामने कहें, तो इस लफ्ज़ के कहने के साथ नॉन वर्बली आपके चेहरे ने कुछ मानी उसके जहन में मुंतकिल कर दिए हैं। यानी आपकी इस नाम से वाबस्तगी भी एक ही लफ्ज़ के साथ दूसरे जहन में मुंतकिल हो गई। ये नॉन वर्बल कम्युनिकेशन की एक छोटी सी मिसाल है। इसी तरह जब आप नाराए हैदरी लगाते हैं तो फ़कत या अली कहने का मतलब कुछ और होता है, लेकिन अगर आप उसके साथ दोनों हाथ भी बुलंद करते हैं तो ये नॉन वर्बल कम्युनिकेशन होता है। ये हाथ उठाकर आपने लफ्ज़ या अली के साथ अपने जोश की खबर भी दूसरों के जहन में मुंतकिल की है। इसी तरह आप किसी शख्स को कहते हैं कि जनाब मैं आपसे बहुत प्यार करता हूँ, ये फ़कत कम्युनिकेशन है। लेकिन अगर आप अपने सीने पे हाथ रखकर थोड़ा सा सर झुकाकर यही जुमला कहें तो नॉन वर्बल कम्युनिकेशन के तहत आपने बहुत से दिली जज्बा को दूसरे के जहन में मुंतकिल कर दिया जिसके लिए शायद आपके पास अल्फाज नहीं थे। इतनी मिसालें काफ़ी हैं कि आप नॉन वर्बल कम्युनिकेशन को भी समझ चुके होंगे। इसकी हैसियत हदीस में बतौर हुज्जत मौजूद है, जिसे हम तकरीर मासूम की इस्तिलाह के नाम से जानते हैं। यानी जब इमाम मासूम किसी फेल पर सकूत इख्तियार करें और कोई लफ्ज़ ना कहें, मगर वो सकूत और वो खामोशी उस चीज़ के मुबाह होने के लिए दलील बन जाता है।
یہ سکوت نان وربل کمیونیکیشن کی ایک مثال ہے۔ اسی طرح ایک حدیث ہے کہ اگر رونا نہ بھی آ رہا ہو تو قرآن سن کر یا امام حسین کا ذکر سن کر رونے جیسی شکل بناؤ۔ آخر حدیث میں یہ کیوں کہا گیا؟ کیونکہ یہ نان وربل کمیونیکیشن کی مثال تھی، یعنی الفاظ کے بغیر ابلاغ۔ اب آ جائیں دوسری چیز یعنی میڈیم پر، یعنی ذرائع ابلاغ۔ اگر آپ ابلاغ کرنا خود پر لازم نہیں سمجھتے تو یہ گفتگو آپ کے لیے نہیں ہے۔ البتہ جو لوگ قرآن کی آیت بلغ ما انزل الیک کے تحت ابلاغ کرنا چاہتے ہیں تو جان لیں کہ ان کو ذرائع ابلاغ بھی استعمال کرنے ہوں گے۔ لہٰذا چند کا تذکرہ کرتا ہوں اور ساتھ ہی ان تمام تر آرٹس کا بھی ذکر کروں گا جو ہم نے ابلاغ کے لیے سیکھے یا ایجاد کیے۔ تحریر لکھنا ایک آرٹ ہے جو ہم نے کمیونیکیشن کے لیے سیکھا ہے، اور اس کے میدان میں کتابیں، اخبار، رسائل، انٹرنیٹ کے پلیٹ فارمز، فیس بک، واٹس ایپ سبھی آ جاتے ہیں۔ یہ سارے ہی تحریر کے آرٹ کے ذریعے اظہار کے میڈیم ہیں۔ آپ توجہ کریں، عزاداروں نے یہ سارے کے سارے آرٹس استعمال کیے ہیں۔ اخباروں میں کالم لکھے، شاعروں نے شاعری کی، نثر نگاروں نے نثر نگاری کی، اور اس آرٹ کو پیش کرنے کے لیے جتنے میدان ہیں یعنی جتنے میڈیم ہیں وہ سب ہی استعمال کیے تاکہ وربل کمیونیکیشن مؤثر طریقے سے ہو سکے، کیونکہ ہمیں معلوم ہے کہ یہ وہ آرٹ ہے جو مؤثر طریقہ سے مدعا یعنی آپ کے مافی و ضمیر کو پہنچانے کا کام کرتا ہے۔ لہٰذا ہم نے یہ سب ہی استعمال کیے۔ مگر کیا کبھی رسومات پر اعتراض کرنے والوں نے یہاں بھی اعتراض اٹھایا کہ انٹرنیٹ پر یا فیس بک یا واٹس ایپ وغیرہ پر حسین کا تعارف کرانا کس شرعی دلیل سے جائز ہے یا ناجائز؟ خیر آگے چلتے ہیں۔ نان وربل کمیونیکیشن میں مصوری یعنی فوٹوگرافی، ویڈیوگرافی، CGI، VFX، اینیمیشن وغیرہ ایک آرٹ ہے۔ یہ نان وربل کمیونیکیشن میں آتا ہے، اور عزاداروں نے یہ سارے آرٹس استعمال کیے ہیں اور ان کو پیش کرنے کے سارے میڈیم استعمال کیے ہیں، کیونکہ یہ تحریر سے بھی زیادہ جاندار ثابت ہوئے، اور دنیا نے اس آرٹس آف کمیونیکیشن سے اپنا پیغام بہت زور شور سے دنیا کو پہنچایا۔ تو عزادار اس میدان میں پیچھے نہ رہے، انہوں نے یہ میدان بھی مار لیا۔ ہمارے اہل سنت بھائیوں کو بہت دیر سے اس کا خیال آیا اور وہ ایک عرصہ اس کے حلال و حرام میں پھنسے رہے، مگر عزاداروں نے اپنی کم ترین تعداد کے باوجود دنیا کے کونے کونے میں اپنا مدعا ان سے زیادہ جاذبیت اور تاثیر کے ساتھ پہنچایا، کیونکہ یہ میڈیم اور یہ آرٹ ایسا تھا جو قلیل تعداد کو کثیر پر طاقت دیتا تھا۔ ایک اور آرٹ ہے، وہ وربل کمیونیکیشن سے تعلق رکھتا ہے، مگر اس کا تعلق قلم سے نہیں زبان سے ہے، یعنی گفتگو، مباحثے، مناظرے، خطابت، تقریر، داستان گوئی اور مشاعرے۔ اس ہی کی ایک شکل خوش الہانی سے جڑتی ہے جس میں موسیقی بھی ہے، جس کے تحت ترانے، نغمے، قصیدے، نعتیں، نوحے، مرثیے، دوہڑے ایجاد ہوئے۔ عزاداروں نے یہ سارا میدان مار لیا اور ایک بھی چیز نہیں چھوڑی۔ آج شاعری کے میدان میں دیکھیں تو میر تقی میر سے غالب تک، اور پھر انیس و دبیر سے ریحان عزمی اور ہم اسروں نے زبان کی لطافت اور ادائیگی پر ایسی حکومت بنائی ہے کہ اگر اردو ادب کا کوئی اعلیٰ مثال لانی ہو تو ہمارے مومن شاعروں کا حوالہ دیے بغیر بات آگے بڑھ ہی نہیں سکتی۔ یہ آرٹ کی قسم ایسی ہے کہ ہم نے فقط اس کو اپنایا ہی نہیں بلکہ اس آرٹ کی فارم کی مکمل پرورش بھی کی ہے، اور اس کے نت نئی جہتیں ایجاد کی، اور ہر گوشے میں حسین کے ذکر کو رکھ دیا اور لوگوں کی نفسیات کا خاص طور پر خیال رکھا۔ قدیم زمانے کے مرثیہ نگاروں کی تاریخ پر نظر دوڑائیں تو صاف نظر آئے گا کہ وہ کس طرح اپنے دور کے حساب سے اس مرثیہ میں جدت پیدا کرتے ہیں۔ مجھے میر انیس کا کلام یاد ہے، وہی سنا دو۔ حسین جب کے چلے بعد دو پہر رن کو، کوئی نہ تھا کہ جو تھا میں رکاب توسن کو، سکینہ روتی تھی تھامے قبا کے دامن کو، حسین چپ کے کھڑے
جھکائے گردن کو. شاباش بیٹی، خدا تمہیں لمبی عمر دے. میں یہاں اپنے پیارے دوست راہب جعفری کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا جنہوں نے میری توجہ اس طرح دلوائی اور میرے علم میں اضافہ کیا. وہ کہتے ہیں کہ قدیم مسیح خانی کے اطوار بتاتے ہیں کہ مجلس عزا کا اسلوب سیٹ کرنے والوں نے انسانی نفسیات کو انتہائی اوج پر استعمال کیا ہے. ابتدا میں نوحہ اس راگ میں پڑھا جاتا تھا جس میں بھجن گایا جاتا تھا. مقصد تقدس تھا. یہی وجہ ہے کہ ہندو برہمنوں کی ایک بڑی تعداد کو بے پناہ انسیت محسوس ہوئی. اگر ہم دکنی مرثیوں کا انداز دیکھیں تو یہ مرثیے خطیبانہ انداز سے تھے جس میں الفاظ کی ہیبت کا اثر نمایاں تھا کیونکہ شاہی افراد کی طبع کے مطابق تھے. پھر جب شاہی نام کا مرثیہ خاں آیا تو اس نے مراسی کے ساتھ دھن یہاں تک کہ راگ بھی لکھے. زمانہ انیس تک پہنچا تو میر ضمیر اور مرزا سودا کی عالمانہ کسوٹی پر مرثیے کے معیار طے ہو چکے تھے. یہ جدت پیدا کرنا زمانہ قدیم سے شیعوں کا ترہ امتیاز تھا. وہ فن کو مرنے نہیں دیتے، اس میں زمانے کی نبض پر ہاتھ رکھ کر فیصلہ کرتے ہیں کہ اب کیا کرنا ہے. رسومات کو تبدیل کیا جاتا تھا یا ان کی تجدید کی جاتی تھی. یہ بات ان قدیم عقول کی غاماز ہے جو عزاداری کے بانی تھے. ذوالجناح کو تیار کرنا، اس کے جسموں پر زخم کے نشان بنانا، برآمدگی سے قبل گھنٹے بھر کی خطیبانہ کوشش جس میں اس منظر تک پہنچنے کے تمام مدارج طے کیے جاتے ہیں، بلا شبہ فن اور ابلاغ کی اوج ہے. مجلس میں علم نفسیات کے تحت انسانی نفسیات کو ذہن میں رکھ کر کئی رسومات ایجاد کی گئی، جیسا کہ عزاداری میں علاقائی صحرا، مہندی، گانا باندھنا جیسی مثالیں انسان کی نفسیات کو جا فطرت کا حصہ بن چکی ہیں. آج کے عزادار یہ سمجھتے ہیں کہ وہ جس قدیمی روایت پر قائم ہے وہی اصلی اور پرخلوص صورت ہے عزاداری کی. حالانکہ ایسا نہیں ہے. یہ قدیمی روایات بھی کسی زمانے میں ایجاد کی گئی تھی جو یقیناً چند لوگوں پر گراں گزری ہوں گی جب وہ ایجاد کی گئی، مگر تمام نے اپنے مقصود کی حدود کو سمجھا اور اس میں ارتقا بھی کیا اور جدت بھی پیدا کی، اور اس قدر اردو ادب کی اور فن لطیف کی پرورش کی کہ ہر جگہ تذکرہ حسین رکھ دیا. حتیٰ کہ اردو ادب میں حسین کا تذکرہ نہ بھی ہو تو بھی کربلا کے استعاروں اور تشبیہات چوری کیے بغیر کام نہیں بنتا. آگے بڑھ کر دیکھیں، مصوری اور فوٹوگرافی میں آپ کو شاہکار نظر آئیں گے. کمپیوٹر گرافکس، اینیمیشن میں بھی کمال کے فن پارے بنائے ہیں، اور آج تک شہید کوفہ، سفیر کربلا اور محمد رسول اللہ جیسی فلموں کی موجودگی ایسی ہے کہ یہ کبھی آؤٹ ڈیٹڈ نہیں ہو سکی. یہاں بھی سارا مدعا مومنین نے کمیونیکیٹ کیا اور اس آرٹ فارم میں بھی رکھ دیا، اور ابھی اس میں نت نئی روش باقی ہے. اس کے بعد خوش الہانی، نوحہ خوانی اور مرثیہ نگاری یعنی موسیقی کی آرٹ کی طرف توجہ کریں. کیا کیا آوازیں، کیا کیا کمپوزیشن پیدا کی گئی. کاش میں اس پر تفصیل سے بہت کچھ بتا سکتا، مگر میں مختصر یہ بتاؤں گا کہ شیعوں کی اس میں بھی ایک انفرادی حیثیت ہے. ابتدا میں یہ آرٹ فارم فلمی گانوں اور نغموں کے زیر اثر رہا، مگر وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ شیعوں نے باقاعدہ اپنا ایک ذاتی ژانرا ایجاد کر لیا. ندیم سرور کا نام یہاں لینا نہایت قابل تعریف ہے، مگر وہ اکیلے نہیں، اور بھی ہیں جنہوں نے نہایت پریسیجن کے ساتھ نوحوں کو فلمی گیتوں کے ژانرا سے الگ بھی کیا اور طرز اور سر کا استعمال اس مہذب انداز سے کیا کہ موسیقیت کا اثر بھی زائل نہ ہو اور آزاداری اور اس ابلاغ عامہ کا پہلو بھی اجاگر ہوتا چلا جائے. کمال یہ ہوا کہ جن لوگوں تک ہمارے خطباء اور مقرروں کی بات نہیں پہنچ سکتی تھی ان تک بھی ندیم سرور کی آواز پہنچ گئی. میں نے یہاں تک دیکھا ہے کہ جو لوگ یزید کو رضی اللہ کہتے ہیں وہ بھی ندیم سرور کے نوحے کی سالانہ آمد پر اسے سنے بغیر نہیں رہ سکتے تھے، اور اس قافلے میں بہت سے لوگ اور بھی شامل ہو گئے جو انہی بنیادوں پہ نوحہ خوانی کر رہے ہیں. سب کی بنیاد اور ژانرا تو ایک ہی ہے، مگر پھر بھی ہر شخص اپنی انفرادیت کے ساتھ نوحہ خوانی پیش کر رہا ہے. عزاداروں نے اپنا رنگ ان سب سے جدا کر کے الگ طرح سے ایجاد کیا ہے، جو کہ کافی مشکل کام ہے. اس کے بعد آتے ہیں ایک اور آرٹ فارم کی طرف. اس کا تعلق ہے پراپس کے ساتھ. اس میں ایسی چیزیں شامل ہوتی ہیں جو علامات کا کام کرتی ہیں. یہ نان وربل کمیونیکیشن کا حصہ ہے. ہمارے عزاداروں نے یہ میدان بھی نہیں چھوڑا، اور آپ کو سڑکوں پر لا تعداد پراپس نظر آتی ہیں. کہیں تیر ہیں، کہیں تلواریں ہیں، کہیں مشق ہے، کہیں پنجہ ہے، کہیں لہو کے چھینٹے ہیں، کہیں جنازے ہیں، کہیں لہو لہان کفن ہے، کہیں سبیلے ہیں، کہیں علم ہیں، کہیں تبل ہے، کہیں گھوڑے ہیں، اور کہیں تازی اور روزے ہیں. یہ وہ تمام علامتی چیزیں ہیں جو کمیونیکیشن کو اور جاندار بناتی ہیں.
اس کا اثر ماسس پہ پڑتا ہے اور رسیور کبھی بھی اتنے زیادہ میڈیم سے آنے والی بات کو اگنور نہیں کر سکتا. یعنی آرٹس آف کمیونیکیشن یعنی ابلاغ کے ہر طریقہ کو شیعوں نے اختیار کیا اور میڈیم آف کمیونیکیشن کے ہر ایک میڈیم کو چنا اور ہر جگہ اپنا مدعا یعنی حسین رکھ دیا. یعنی بقول شاعر رکھ دی ہے ہر حلقہ زنجیر میں زباں میں نے.